जी दोस्तों 3 जनवरी और आज सैटरडे का दिन है। और आप वीडियो देखने से पहले दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी रिटायर्ड मुलाजमीन, पाकिस्तान के सारे रिटायर्ड मुलाजमीन जिनको पेंशन मिलती है या जिन्होंने गोल्डन शेक हैंड लिया है, वो इस केस में शामिल हो सकते हैं। ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के केस में वो आखिरी मराहल में आ गया है पाकिस्तान, अगले महीने उसका फैसला है। तो जिन जिन दोस्तों ने दरख्वास्त नहीं दी, जो केस में शामिल नहीं हुए, वो हमें अपना शनाख्ती कार्ड भी भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भी भेजें, और हम थोड़ी सी फ़ीस उनको बताएंगे फ़ोन करके, वो हमसे फ़ीस भी पता कर लें, तो इंशाल्लाह उनको भी हम मेन केस में शामिल कर लेंगे। तो उसके लिए है जनाब अली 0300472572 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। ठीक है सर जी। जिन जिन जो दोस्त शामिल नहीं हुए वो हमें रब्ता करें, फिर वो इंशाल्लाह वो मेन केस में शामिल हो जाएंगे और उनको भी फ़ायदा होगा, वरना जो शामिल नहीं होंगे उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। ठीक है जी। और आप देखें ये आज की वीडियो। 24 घंटे जनाब फैसला हो गया। वेनेजुएला जेड़ा मुल्क तुसी सुन रहे सो, ओ 24 घंटे सर जी, 24 घंटे सिर्फ 24 घंटे तो फैसला हो गया है, गल खत्म। ओ मियाँ बीवी गिरफ्तार हो गए ने। हाँ सर जी, तुहानू पता चलिया ना जी, डाढ़े बंदे फिर डाढ़े ही होंदे ने। इस वास्ते असीं कहते हैं कि डाढ़े जेड़े बंदे होंदे ने ना, उन्हां दा 70 दा 100 होंदा है। तो वो जनाब अली इल्ज़ाम है उसके ऊपर, पहले 50 करोड़ डॉलर का उसके ऊपर इनाम रखा गया था। इनाम भी अमेरिका ने खुद रखा था। हुण जनाब अली वो अपना इनाम भी खुद वसूल कर लें। ठीक है। तो ये जनाब अली सूरत हाल है। और वेनेजुएला आपको पता है ये अमेरिका के साथ ही एक मुल्क है, वहाँ पे होता है। किसी ज़माने में ये बड़ा तरक्की याफ्ता मुल्क होता था और वहाँ पे दुनिया की सबसे ज़्यादा तेल और गैस के ज़खायर थे, और अमेरिका उसके ऊपर कब्ज़ा करना चाहता है। ट्रंप ने ये सब दुनिया को ख़बरदार किया है, इतला कर दी है, ख़बरदार भी कर दिया है कि जनाब हमने वेनेजुएला के सदर और उसकी मिसेस दोनों को गिरफ़्तार कर लिया है, और अब वो बहरी जहाज़ के ज़रिए अमेरिका आ रहे हैं और उनके ऊपर हम मनशियात का केस चलाएंगे। सर जी ओए होए होए। एक तो एक कहावत मशहूर है ना कि जेड़ा डाढ़े बंदे होंदे ने उन्हां दा 70 दा 100 होंदा है। एक कहावत है कि डाढ़े बंदे दा ऐरा डिंगा होंदा है। यह भी सराइकी दे है सर जी। जेड़ा डाढ़ा बंदा होंदा है ना, ओदा ऐरा डिंगा होंदा है। ठीक है। यह भी जरा तबसरा करके दसना कि यह की चीज़ है। बहरहाल पूरी दुनिया हैरान है कि जनाब रातों रात महल पे हमला करके, और उनको मियाँ बीवी कपल को, बड़ा खूबसूरत कपल है वो, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, और अब अमेरिका का वहाँ पे अमली तौर पे कब्ज़ा हो गया है। सर जी कोई कित्थे गई अक़वाम मुत्तहिदा, कित्थे गए इंसानी हकूक, कित्थे गए? जेड़ा मर्जी जिदे मर्जी उत्ते मर्जी इल्ज़ाम लगा दो। इल्ज़ाम तो जनाब साडा KPK दे अफरीदी ते भी लगा सी। ਇਹਦਾ मतलब यह तो नहीं ना कि उन्होंने कब्जा कर लो जी कि मनशियात फिरोश है। ये सवाल ही किया था ना किसी सहाफ़ी ने, तो इसको जनाब अली वो गुस्सा मना गए और सारा कुछ कर गए। बहरहाल ये दुनिया की इस वक्त सबसे बड़ी खबर ये है कि दोनों मियाँ बीवी को गिरफ्तार कर लिया गया है और वहाँ पे अमेरिका का कब्ज़ा हो गया। सर जी अमेरिका वास्ते कब्ज़ा करना इतना आसान है? ईरान भी होशियार हो जाए, कोई बचाने के लिए नहीं आएगा, ये ज़हन में रख लें। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कितने अक़वाम मुत्तहिदा जी जो कहते हैं हम ये करेंगे वो करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा किधर है? कोई अक़वाम मुत्तहिदा कोई नहीं सर जी, वो सब अमेरिका की बांदियाँ हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का भला दफ्तर किथे? न्यूयॉर्क। तो फिर तुसी आप दसो सर जी, ये तमाशा है। यकीन करो पहले दिन से वही जंगल का कानून है, माइट इज़ राइट। ते साढ़े पंजाबी कहते ने जिसकी लाठी उसकी भैंस। ठीक है, जिदी लाठी ओदी भैंस। सर जी यही कानून है, क़यामत तक यही कानून चलेगा। मैं आपको ये बता रहा हूँ
یہی قانون چلنا ہے اور کوئی قانون نہیں ہے، کوئی قانون اور نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بہت بڑی خبر ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ امریکہ نے قبضہ کر کے امریکہ سو ہی گیا جناب، سیدھا پورا ملک ساڈا ہے۔ اگلی سر جی، کے پی کے گورنر جہدے شاہد افریدی تے الزام ہے، شاہ جی چرس وغیرہ تے الزام ہی ہے نا، اس کو جناب علی کراچی والوں نے کہا جی کہ آؤ کراچی آؤ، تو بندر روڈ تو برگر بھی کھواواں گے تے آ کے دورہ شورہ کرو، اسی تہاڈا کی رکاوٹ کرنی ہے؟ کوئی بندہ ہی نہیں آئے گا جناب وہاں پہ۔ ہاں جی، صرف خفیہ کیمرے ہوں گے، جو توڑ پھوڑ کرے گا، جو ریاست کے خلاف نعرے لگائے گا، اس کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی، ٹھیک ہے؟ یہ والی صورتحال ہے سر جی۔ تو یہ آپ کو بتا دیں کہ یہ اپنے صوبے میں، تو آج ان کے صوبے میں 40 ارب روپے کے گھپلے کا الزام لگا ہے، 40 ارب روپے کا جی، تو اس کا تو حساب یہ دے نہیں رہے، اور یہ پوری دنیا جناب علی پاکستان فتح کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے۔ جیسے سہیل افریدی جڑا نا، وہ باقی کدھر گیا؟ گوہر چیئرمین وہ ہے پی ٹی آئی کا، اور دورے ایک صوبائی وزیر اعلیٰ کر رہے ہیں۔ شرم کی بات ہے نا، کی شرم کی بات ہے سر جی، وہ ایک دوسرے کو مندے ہی نہیں پہ۔ گوہر نے پہلے ہی کہا کہ اس نے جو پنجاب کا دورہ کیا ہے وہ اس کا ذاتی دورہ تھا، وہ کوئی پارٹی کا دورہ نہیں تھا۔ پارٹی کا دورہ ہوتا تو ظاہر ہے وہ چیئرمین اور وہ سارے وائس چیئرمین سارے اکٹھے ہی ہوتے نا، وہ نہیں ہے جی، وہ بالکل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور باقی جناب علی جو ہمارے وہ پہنچ گئے ہیں ادھر، وزیر خارجہ کہاں پہ پہنچے ہیں جی، کس ملک میں، اس وقت میرے ذہن سے اتر گیا ہے، وہ اس ملک میں چلے گئے ہیں اور وہاں پہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اور خبریں ساری یہ وینزویلا کے ہی آ رہی ہیں، تو گھومتی چائے میں آپ کو ہم دکھائیں گے انشاءاللہ۔ آج میں نے گھر پہ ایک فنکشن کیا ہوا تھا، تو سارے فیملیز کے دوستوں کو بلایا ہوا تھا، تو باربیکیو کیا ہوا تھا، تو وہ سارا تو میں آپ کو نہیں دکھا سکتا، تو لیکن آج میں آپ کے لیے جاگ رہا ہوں۔ آپ ہفتے کی رات ہے، سیچرڈے فرینڈز ڈے، ٹھیک ہے؟ آپ گپ شپ کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ قائم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے سر جی؟ یہ دیکھو آج گھر پہ باربیکیو کا انتظام کیا ہے، یہ ملائی بوٹی تیار ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ فش ہے، یہ فش گرل فش اسے کہتے ہیں، اور یہ کباب ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ حلوہ ہے، اور حلوے کے ساتھ حلوہ پوڑی بھی ہے، یہ حلوہ پوڑی ہے نا۔ یہ باہر جناب ہماری گاڑیاں یہ کھڑی ہوئی ہیں، وہ یہ ابھی مہمان آ رہے ہیں، تو پھر ہم انشاءاللہ کریں گے۔ یہ ہانیاں تیار ہو کے آ گئی ہے آ جائیں جی، آ جائیں آ جائیں، ابھی وہ مہمان آ رہے ہیں۔ یہ جی میری وہ 20 چیئر والی کرسیاں ہیں، حلوہ وغیرہ لے جاؤ۔